वही हो जिस पे दिल मरता है, तुम ही हो जिस पे दिल मरता है तुमसे। कच्चा डे तो इंशाल्लाह ताला टोल हर काम खलल जी तारे जब हवाई तुम तो पक्तुरो पक्तुरवाली टोल मंगरतिया बकु अवजा बकाई चिसन हमेशा प्राप्त लड़कने दे पक्तुरो द पारा हर काम द पारा लड़े प्राप्त करने दे अद सफल जमा के मोर करने दा अविजत हम टोल को मोटो करने दे इंशाल्लाह टोल पक्ताना वो तदावरत में एक चेती कई अवदा सी एक जेती मुझ बखपल कल्चर कम रिसम रिवाज दी आप न प्रेज दो او د پښتون نو د پاره وکړ کو نصیب د پښتون نو د پاره وکړ کو نور کم کمیونټي د ګړو د پاره وکړ کو او زه د ملګرو د ټولو شکر گزارم چې ما دعوت راکې زه به ان شاء الله په 23 تاریخ باندې په سیو باندې د ټولو پښتون وروڼو د ملګرو سره ان شاء الله دا جشن منو ان شاء الله